बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 29 अप्रैल हम बात करेंगे अहम इश्यूज़ के ऊपर। एतजाज़ अहसन साहब ने बशीर मेमन के झूठ का पोल खोल दिया है और ये कहा जाए कि पूरे का पूरा ऑपरेशन कर दिया है। और साथ में एतजाज़ अहसन साहब ये भी कहते हैं कि ये इनकी भी कोई वीडियो जो है वो मरीम नवाज़ के पास मौजूद होगी और ये मरीम नवाज़ साहिबा का प्लांटेड आदमी है। एतजाज़ अहसन साहब ने बशीर मेमन का जो माजी है उससे भी पर्दा उठा दिया है। सबसे पहले देखते हैं कि ये सारा मामला क्या है। इसको समझने के लिए ज़रा इसके बैकग्राउंड में जाना पड़ेगा। एक जानिब जो है आप देखते हैं कि काजी फायद ईसा साहब के केस का फैसला आता है और फिर जियो के प्रोग्राम आज शाहजेब खानज़ादा के साथ में जो है वो बशीर मेमन का एक प्लांटेड इंटरव्यू किया जाता है शाहजेब खानज़ादा की जानिब से। पहला सवाल जो है वो यहाँ पर ये बनता है कि क्या किसी DGFIA का ये काम बनता है कि ऐसे मामले में ख़ुद को जोड़े। दूसरा सवाल ये कि क्या DGFIA का अपना कोई ताल्लुक था इस सारे मामले से। सबसे पहली बात यह है कि इस सारे केस में जो है वो सबसे पहला ऑब्जेक्शन जो है वो ये उठाया गया था कि ये मामला जो है वो डायरेक्ट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में क्यों लाया गया। हुकूमत जो है वो अपनी जानिब से इसमें सफाइयाँ देती रही कि क्योंकि ये एक मौजूद जज का मामला था इसलिए हम नहीं चाहते थे कि ये किसी और इदारे के हैंड ओवर किया जाए, इसलिए ये मामला जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल लाया गया ताकि इस मामले की जो है वो साफ शफाफ इंक्वायरी की जा सके। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अलावा एक मौजूद जज के खिलाफ और कोई कार्रवाई नहीं कर सकता। ये हुकूमत की जानिब से जो है वो मौक़िफ़ अपनाया गया। लेकिन यहाँ जो एक अहम बात है वो ये है कि कलेक्शन ऑफ एविडेंस में कहीं भी FIA का किरदार नज़र नहीं आता, कहीं भी FIA को इस्तेमाल नहीं किया गया, कहीं भी FIA की मदद नहीं ली गई एविडेंस जो है वो जमा करने में। अब यहाँ ये भी सवाल बनता है कि जब ये मामला FIA का था ही नहीं, FIA के दायरा इख्तियार में ही नहीं आता कि एक जज के ख़िलाफ़ जो है वो कोई कार्रवाई करे, तो फिर वज़ीर आज़म या वज़ीर कानून जो कि ख़ुद जो है वो एक मोतबर शख्स हैं और एक काफ़ी जो है वो कानून को गहराई से समझने वाले शख्स हैं, वो FIA को ये काम क्यों सौंपेंगे। अपने ऊपर तो कोई इल्ज़ाम नहीं लेना चाहता और किसी ऐसे बंदे को कोई काम क्यों सौंपा जाएगा जो उसके इख्तियार में आता ही नहीं है। लेकिन अगर ये इल्ज़ाम जो है वो काजी फायद ईसा साहब की जानिब से ख़ुद लगाया जाता तो फिर यहाँ पर जो है वो कार्रवाई की जा सकती थी, यहाँ पर सवाल खड़े किए जा सकते थे, क्योंकि काजी फायद ईसा साहब आज तक जो कुछ कहते रहे हैं अदालतों के बारे में, मुल्क के बारे में, रियासत के बारे में, फ़ौज के बारे में, वो एक अलग टॉपिक है। लेकिन काजी फायद ईसा साहब ने ख़ुद भी इस बात का इतराफ़ नहीं किया कि उनके ख़िलाफ़ जो है वो FIA को भी इस्तेमाल किया गया है। अब जब ये सारा मामला ख़त्म हो जाता है तो फिर बशीर मेमन को सच बोलने की क्या ज़रूरत पेश आ जाती है। शहजाद अकबर साहब ने इतने संगीन इल्ज़ामात पर बशीर मेमन को 50 करोड़ रुपए हर्जाने का जो है वो नोटिस भेजा है। बैरिस्टर फ़रूक नसीम साहब जो हैं उनका कहना है कि मैं भी इनको नोटिस भेजूँगा और इनसे हर्जाना भी वसूल करूँगा। जो फ़रूक नसीम साहब हैं वो उससे भी ज़रा आगे निकल गए और कह रहे हैं कि ना सिर्फ नोटिस भेजूँगा बल्कि हर्जाना जो है वो वसूल करके भी दिखाऊंगा। खैर ये मामला जो है वो मरीम नवाज़ और उनका चैनल यानी कि जियो न्यूज़ उठाता है, क्योंकि आप देखेंगे कि जब भी कोई इस तरह के प्लांटेड इंटरव्यूज़ होते हैं वो जियो न्यूज़ की जानिब से ही किए जाते हैं, क्योंकि समझा जाता है कि ये मरीम नवाज़ का जो है वो अपना चैनल है, मरीम नवाज़ के कहने पर चलता है। इस पर जो है वो एतजाज़ अहसन साहब ने बशीर मेमन साहब को मुंह तोड़ जवाब दिया है और कहा है कि मैं जानता हूँ कि ये शरीफाना स्क्रिप्ट पर बोल रहे हैं। मेन चीज़ यह है कि ये शरीफाना स्क्रिप्ट आखिर कौन सी है, और ये ऑब्वियसली वही है जो कि मरीम नवाज़ की जानिब से मुहैया की जाती है। मरीम नवाज़ के इसमें अल्फाज होते हैं और बोलने वाला कोई और होता है लेकिन लिखने वाला कोई और है। एतजाज़ अहसन साहब कहते हैं कि जो तोते की तरह जो लाइन्स वो बोल रहे थे, जब तक गवाह को सिखाया ना जाए, जब तक किसी इंसान को जो है वो सिखाया ना जाए कि उसने क्या बोलना है, तो गवाह कभी भी जो है वो कैमरे के सामने इतने संगीन जो है वो बयानात नहीं देता। ये तभी मुमकिन है जब किसी को ये सबक पढ़ाया जाता है, ये सबक सिखाया जाता है। एतजाज़ अहसन साहब ने ये भी कहा कि जब जज अरशद मलिक साहब के मामले में के वक्त जो है वो मरीम नवाज़ ने खुलकर धमकी लगाई थी कि मेरे पास और भी वीडियोस मौजूद हैं और भी रिकॉर्ड जो है वो मेरे पास मौजूद है। ये कहना है एतजाज़ अहसन साहब का कि वो कह रहे हैं कि
مریم نواز نے جو ہے وہ جج ارشد ملک کے معاملے پر ہی دھمکی لگا دی تھی کہ میرے پاس اس طرح کی اور بھی ویڈیوز موجود ہیں، اور آپ دیکھتے ہیں کہ مریم نواز جو ہے وہ وقتاً فوقتاً جو ہے وہ اس طرح کی دھمکیاں لگاتی رہتی ہیں کہ مجھ سے جو ہے وہ الجھا نہ جائے، میرے خلاف اس طرح کی کارروائی نہ کی جائے، میرے پاس اور بھی ویڈیوز موجود ہیں، نواز شریف کے پاس اور بھی ویڈیوز موجود ہیں جو وہ وقت آنے پر جو ہے وہ استعمال کریں گے۔ اعتزاز احسن صاحب نے یہ بھی کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ مریم نواز کے پاس جو ہے وہ بشیر میمن صاحب کی بھی کوئی غیر اخلاقی ویڈیو موجود تھی جو انہوں نے جو ہے وہ وقت آنے پر استعمال کی ہے، اور بشیر میمن صاحب کو جو ہے وہ بلیک میل کیا ہے، ان کو اکسایا ہے کہ وہ اس طرح کا جو ہے وہ بیان دیں۔ انہوں نے کہا کہ جب جج ارشد ملک صاحب کی ویڈیو جو ہے وہ منظر عام پر آئی تھی، تب میں نے کہا تھا کہ اگر یہ ویڈیو درست ہے تو یہ تمام لوگ جو ہے وہ اگلے دن سپریم کورٹ جائیں گے اور اس ویڈیو کی بنیاد پر جو ہے وہ نواز شریف کی ضمانت کروائیں گے، لیکن یہ نہیں گئے کیونکہ، اور نہ ہی انہوں نے جو ہے وہ ویڈیو انکوائری کے لیے مہیا کی، کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ یہ ویڈیو غلط ہے اور جب اس کی انکوائری ہوگی تو ان کا پول کھل جائے گا، اس لیے نہ ہی سپریم کورٹ گئے، نہ انہوں نے ویڈیو کی چھان بین کرائی۔ اب اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں کہ اگر ان کے الزامات درست ہیں تو یہ جو 3 کا ٹولہ ہے، یعنی کہ مریم نواز صاحبہ، شہباز شریف اور شاہد خاقان عباسی صاحب، تو ان میں سے کوئی ایک جو ہے وہ استغاثہ فائل کرے، عدالتیں نوٹس لیں یا نہ لیں یہ ایک الگ بات ہے، حکومت کے خلاف جو ہے وہ یہ لوگ استغاثہ پیش کریں کہ انہوں نے بشیر میمن صاحب کو جو ہے وہ استعمال کیا ہے، بشیر میمن صاحب کو اس سارے کیس میں اکسایا ہے، بشیر میمن صاحب کو بلیک میل کیا ہے، اور جب یہ عدالت پیش ہوں گے یعنی کہ بشیر میمن صاحب کاروائی چلے گی تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی خود ہی ہو جائے گا، یعنی کہ جب عدالتوں میں اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں جب وکیل جرا کرتے ہیں تو گواہوں کی جو ہے وہ ٹانگیں کامتی ہیں اور وہ سچ بولنے پر مجبور ہو ہی جاتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ سارا ڈرامہ جو ہے وہ نوکری پر بحال ہونے کے لیے رچایا گیا ہے، اور یہ رچایا گیا ہے مریم نواز صاحبہ کی جانب سے۔ اعتزاز احسن صاحب مزید کہتے ہیں کہ مجھے جو ہے وہ بشیر میمن کے الزامات اس لیے بھی معتبر نہیں لگتے کہ جب انہوں نے یہ کہا کہ مجھے زرداری اور خورشید شاہ کے خلاف بھی کیس بنانے کا کہا گیا، تو اس لیے بھی جو ہے وہ اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں کہ مجھے ان کے الزامات معتبر نہیں لگتے، کیونکہ یہ وہ شخص ہیں جو ان کے خلاف ہر وقت جو ہے وہ کیس بنانے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ زرداری اور خورشید شاہ صاحب کا جو معاملہ ہے وہ FIA کے دائرہ اختیار میں آتا تھا اور یہ چاہتے تو اس کے خلاف کارروائی کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا، اور اب جو ہے وہ یہ جب کیس مکمل ہو جاتا ہے، اس کا فیصلہ آ جاتا ہے، تو پھر ان کو کیا ضرورت پڑ گئی تھی یہ کہنے کی کہ یہ مجھے اس پر اکسایا گیا ہے۔ اور اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں کہ میرے نزدیک ویسے کہ اب جو ہے وہ بشیر میمن صاحب کو اپنے اس بیان پر معافی مانگنی چاہیے قوم سے، اور قوم کے سامنے جو ہے وہ سچ لانا چاہیے کہ جو اتنے سنگین الزامات انہوں نے وزیر اعظم پر لگائے ہیں اور وزیر قانون پر لگائے ہیں، تو اب جو ہے ان کو سچ خود بول دینا چاہیے، کیونکہ اگر حکومت کی جانب سے جو ہے اس کے خلاف کوئی کارروائی کی گئی تو ہٹ جانے کے ذمہ دار جو ہے وہ بشیر میمن صاحب خود ہوں گے۔